बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अगर आपको मर्दाना ताकत अजीज़ है तो चर्बी वाला गोश्त खाने से परहेज़ करें। सोने से कबल जो आपके दिमाग में आखिरी बंदा आता है वही आपकी ज़िंदगी में परेशानियों या खुशियों का बायस होता है। ठंडी अशिया खाने वाला बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। मैदे की तेज़ाबियत ख़त्म करने के लिए रोज़ाना खाने से कबल एक कीड़ा खाएं। कच्चा केला दूध में डालकर खा लेने से कभी मर्दाना कमजोरी नहीं होगी। सुबह आंख खुलते ही खजूर खा लो, मैदा ठीक रहेगा। आलू बुहारा खाने से रंग साफ हो जाता है। हमल के दौरान संतरे के ज़्यादा इस्तेमाल से औलाद बहुत खूबसूरत पैदा होती है। सुबह को जल्दी उठने वाला इंसान जल्दी बीमार नहीं होता। गर्मियों में बंजूते इस्तेमाल न किया करो, इससे नज़र की कमजोरी हो जाएगी। खाने से 10 मिनट कबल एक से बाहर चल के खाएं। चंद रोज में दिमाग की कमजोरी की शिकायत दूर हो जाएगी। आलू की चिप्स खाने वाले बंदे के जिल पर मेल और दाने पैदा हो जाते हैं। चावलों को दोबारा गर्म करके खाने से मैदे की बीमारियां जन्म लेती हैं। याद रखो, अद्वियात का इस्तेमाल हरगिज ठंडे पानी के साथ मत करें। सर के बिल्कुल दरम्यान वाली जगह को 1 मिनट तक दबाने की सूरत में दिमाग को आराम मिलता है, जिससे कुदरती तौर पर ब्लड प्रेशर कम होता है। केले को खुशी का फल कहा जाता है। नाश्ते में केले खाना सारा दिन आपके मूड को खुशगवार रखेगा और आप मनफी सोचों से बचे रहेंगे। कद्दू के 4 बीज निहारमो रोजाना चबाने से शुगर की बीमारी से छुटकारा मिल जाता है। जो लोग फैट निकल जाने की वजह से परेशान हैं वो कीड़े का रस निकालकर पी लिया करें। जो लोग सिर्फ आपको ज़रूरत के वक्त ही याद करते हैं वो लोग कभी भी किसी का बुरा नहीं करते। खाना खाते वक्त लेमू काट कर रख लो, उसे खाने के ऊपर चढ़क कर खा लिया करो। खाना जल्दी हजम हो जाएगा। कीड़े गुर्दे के दर्द से निजात का बायस है। कीड़े के बीज पेशाब के अमराज को दूर करने में मुआविन है। कीड़ा हजमेदार है, दीगर हिजाओं को हजम करने में मदद देता है। नाजरीन, खाने से कबल कोई एक फल खा लेने से जिंदगी भर जिस्म की कमजोरी नहीं होगी। गाय का दूध दिमाग को ताकत देता है, चेहरे का रंग निखारता है और जोड़ों को सेहतमंद करता है। स्ट्रॉबेरी मैदे को तंदुरुस्त रखती है, गैस, कब्ज और सीने की जलन से छुटकारा दिलाती है। सोफों की सफाई करना चाहते हैं तो उनके लिए जूतों की फालिश का इस्तेमाल करें। जो दोपहर के वक्त काला नमक वाला पानी पिए उसका जिगर खराब नहीं होगा। बकरी के दूध में शहद डालकर चेहरे का मसाज करने से चेहरा गोरा हो जाता है। दूध के साथ खशास खाने से नींद न आने की शिकायत दूर हो जाती है। आलू बुहारा वो फल है जिसकी ताकत बुढ़ापे में भी आपके जिस्म में कायम रहेगी। अदरक के रस में शहद मिलाकर चाटने से गला बिल्कुल ठीक हो जाता है। अपना वजन बढ़ाने और जिस्मानी कमजोरी को दूर करने के लिए रोजाना दूध का मिल्कशेक पी लिया करें। अपने आप को हमेशा जवान और ताकतवर रखने के लिए बकरे का गोश्त खाया करो। आड़ू के इस्तेमाल से पेट की चर्बी चंद दिनों में कम हो जाएगी। जिन मरीजों को मैदे का मसला हो या मैदा कमजोर हो गया हो तो सुबह नाश्ते में 1 पाव जामुन खाने से मैदा मजबूत होगा और इज़ा जल्दी हजम होगी। मैदे के मरीज अफराद हमेशा गोश्त, कट्टी चीज़ें और मिठाई से परहेज करें। चेहरा और हाथ गोरे करने हैं तो दूध में हल्दी डालकर चेहरे और हाथ पर मल लो। सुबह उठने के बाद उंगलियों से आंखों का मसाज करने से तबीयत फ्रेश हो जाती है। खाना खाने से कबल 1 सेब छिलका उतार कर खा लिया जाए तो इससे कब्ज की बीमारी नहीं होती। दूध पिलाने वाले औरत को अजवा खजूर खिलाया जाए तो उसके खाने से दूध बढ़ जाता है। जो बंदा दमा के मरज में मुब्तला हो वो ज्वाइन खाने में इस्तेमाल करे। तुलसी के पत्ते बाकायदगी से चबाने से ये दांतों के धब्बे और बदबूदार सान को दूर करने में बहुत मुफीद है। एलोवेरा को काटकर कच्चा खाने से कभी मैदा खराब नहीं होता। कच्चे नारियल का पानी और कच्चा नारियल फेफड़ों को तवाना रखने के लिए इंतहाई फायदेमंद है। फूल मखाने रोस्ट करके उनको चाट में शामिल करें। फूल मखानों की चाट न सिर्फ खाने में जायकेदार होती है बल्कि ये आपकी सेहत के लिए भी बहुत मुफीद होगी। अगर पंचपन आने लगे
تو کیسٹر آئل اور سرما ملا کر متاثرہ حصے پر لگاؤ، بال آنا شروع ہو جائے گی۔ سونے سے قبل سر پر پانی ڈال لو، آپ کا دماغ تیز ہو جائے گا۔ جن عورتوں کے ہاں بچہ پیدا ہونے والا ہو وہ جوائن نہ کھائے، اس سے جگر میں جلن کا پرابلم ہو سکتا ہے۔ رات کو آنکھوں پر تیل مل کر سونے سے صبح آنکھ جلدی کھل جاتی ہے۔ خون کی کمی دور کرنے کے لیے 1 گلاس دودھ میں 5 کھجوریں، 1 چمچ دیسی گھی اور حسب ذائقہ چینی ملا کر اس کو گرم کر کے ٹھنڈا کرے اور اس کا جوس بنا کر پیجئے، کبھی خون کی کمی نہیں ہوگی۔ کیڑے میں بہت زیادہ پانی موجود ہوتا ہے جو نظام انہضام کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، اس لیے اس کو اندر کی صفائی کرنے والا بھی کہا گیا ہے۔ کیڑے کا استعمال دماغ کو پرسکون اور جسم کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے۔ 1 چمچ ہلدی کو گرم دودھ میں شامل کر کے پینے سے سردی نہیں لگتی، رنگ سرخ ہوتا ہے، داغ دبے ختم ہوتے ہیں۔ ٹی بی اور معدے کا آخری علاج ہے۔ دیسی گھی اور ہلدی ملا کر چہرے پر مساج کرے، کئی سالوں تک جھریاں نہیں آئے گی۔ پانی میں ارکی گلاب ڈال کر نہانے سے کبھی بدن میں بدبو نہیں آئے گی۔ پیٹ بڑھنے لگے تو نہاتے وقت ناپ میں تلوں کے تیل کے چند قطرے ڈال لو، پیٹ اندر جانا شروع ہو جائے گا۔ رات کو سوتے وقت 2 گھنٹے قبل دودھ پینا بہت مفید ہے، اس سے نیند بھی سکون کی آتی ہے۔ بدہضمی ہو جائے تو انناس کی پھانکی کر لے اور کالی مرچ پہاڑی نمک چڑک دے، اس کے بعد ہلکی آنچ پر گرم کر کے کھا لے، بدہضمی دور ہو جائے گی۔ ادرک کو ان طریقوں سے کھایا جائے تو چند دنوں میں وزن 1 کلو تک کم ہو جاتا ہے۔ ادرک کو زیرے کے ساتھ ملا کر اور ادرک کو نیم گرم پانی میں پکا کر استعمال کرے۔ پیٹ کی چربی کا دشمن ایک پھل کا شربت ہے، وہ ہے تربوز کا شربت۔ بکری کا دودھ ہڈیاں مضبوط کرنے میں مفید ہے۔ پھول مکھانے کھانے سے روزے رکھنے کی وجہ سے ہونے والی کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ انگوٹھے پر سرسوں کے تیل کی مالش کر لینے سے بینائی تیز ہو جاتی ہے۔ چہرے پر سنبل کے پتوں کا رس لگانے سے دانے نہیں نکلتے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں۔ آپ سے سوال کیا گیا تھا، مقام محمود کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ اس دن جب اللہ اپنی کرسی پر یوں تشریف فرما ہوگا کہ وہ چرچرائے گی، جیسے وہ کرسی چرچراتی ہے جس پر نیا فالان رکھا ہو، کیونکہ وہ تنگ ہوتی ہے۔ حالانکہ اللہ کی کرسی آسمانوں اور زمین تک وسیع ہوگی۔ پھر تم لوگوں کو برہنہ پاؤ اور برہنہ جسم ختنے کے باہر حالت میں لایا جائے گا۔ پھر سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا۔ اللہ حکم دے گا، میرے خلیل کو لباس پہناؤ، تو جنت سے 2 سفید چادریں لائی جائے گی۔ پھر ان کے بعد مجھے لباس پہنایا جائے گا۔ پھر میں اللہ کے دائیں طرف ایسی جگہ کھڑا ہو جاؤں گا کہ سب سے پہلے اور بعد والے لوگ مجھ پر رش کریں گے۔ ناظرین اپنے حاسدین سے عرض کریں کہ میرے پاس ناکامی کے قصے نہیں بلکہ میرے پاس تجربات ہیں۔ انسان ہمیشہ اپنی ہی خطاؤں سے راہ پاتا ہے۔ میرے پاس دشمن نہیں ہے بلکہ سبق ہے جو انسانوں کے صورت میں ملے ہیں، سبق جنہوں نے مجھے سکھایا کہ ان جیسے کرداروں سے کیسے دور رہا جائے۔ میرے پاس زخم نہیں ہے بلکہ میرے پاس نشان ہے، یہ نشان خوبصورت یادگاریں ہیں جو مجھے ہر لمحہ یہ یاد دلاتی ہیں کہ میں زندگی کی کڑ آزمائشوں سے کامیابی کے ساتھ گزر آیا ہوں۔ مجھے مظلوم کی طرح جینا پسند نہیں، کیونکہ مظلوم ہمیشہ شکوے کرتے ہیں، نوحے گاتے ہیں اور کوئی بھی قدم نہیں اٹھاتے۔ مجھے فاتح کی طرح جینا پسند ہے۔ فاتح اعتماد کی روشنی سے اپنے راستے کو روشن کرتا ہے، جو ماضی کی دن میں کم جانگتا ہے اور مستقبل کی تابانیوں پر نظریں جمائے رکھتا ہے۔ سالن میں اگر 2 چٹکی سونف شامل کر دیا جائے تو کھانا خوشبودار ہو جاتا ہے، لیکن بعض لوگ سونف کو بالکل پسند نہیں کرتے۔ مہندی نیم گرم پانی میں گولے، پھر اس میں تھوڑا سا دہی، 1 انڈے کی زردی، 3-4 پسی ہوئی لونگ اور تھوڑی سی پسی ہوئی کلونچی ملا لیں۔ بالوں میں 2-3 گھنٹوں تک لگا کر رکھیں اور پھر بال دھو ڈالیں۔ اس سے نہ صرف آپ کے بال کالے ہوں گے بلکہ ہمیشہ کالے بھی رہیں گے اور گرنا بھی رک جائے گے۔